अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू गेम सेट मैच। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे। इट्स पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया और इस वक्त दूसरा दिन जो है वो जारी है। एज यूजुअल आखिरी लम्हा चल रहे होते हैं जिस वक्त हम लाइव आते हैं, बट अ गुड डे फॉर पाकिस्तान। रन ज़रा थोड़े से ज़्यादा बन गए, उसके हवाले से भी बात करेंगे। साथ ही साथ हम IBSF वर्ल्ड स्नूकर चैम्पियन जो हमारे चैम्पियन हैं, छोटे से 16 साल के एहसान रमज़ान, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे कि इतनी छोटी सी उम्र में, वो कहते हैं ना छोटा सा एक बच्चा हूँ, काम करूँगा बड़े बड़े। ये सारी डिस्कशन यहाँ होगी। मैं हूँ सवेरा पाशा और मेरे साथ मौजूद हैं अदील अजहर एंड अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग आप सबको। वैसे मैं आज ना अपने दोनों लड़कों को घर में ये बता कर आया हूँ कि यार, क्योंकि मेरा बड़ा वाला इज 15, ही इज जस्ट अ ईयर, आई मीन दिस बॉय इज जस्ट अ ईयर ओल्डर एंड ही इज द वर्ल्ड चैंपियन इन स्पोर्ट। हम ज़ाहिर उसके हवाले से बात कर चुके हैं, बट वी आर वेरी लुकिंग फॉरवर्ड। हम बिल्कुल इंतजार कर रहे हैं कि लाहौर से हमें स्टूडियो से ज्वाइन करें। लेकिन ऑफ कोर्स व्हाट वर यू डूइंग व्हेन यू वर 16? यार मैं तो ऑनेस्टली स्पीकिंग, मैं आपको बताऊं, मैं जब 16 साल का था उस वक्त एक नई बला आई थी दुनिया में जिसका नाम था इंटरनेट। एंड आई वाज वेस्टिंग माय एंटायर लाइक माय टीनेजर्स इन दिस MIRC चैट एंड व्हाट नॉट, पता नहीं क्या क्या हुआ करता था। बट बहरहाल एक और चीज सवेरा, पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया सीरीज में अभी रास्ते में सोचता हुआ आ रहा था, गाड़ी में मोबाइल पे मैच भी चल रहा था एंड ऑल। वी आर इनटू द थर्ड लास्ट डे ऑफ द सीरीज नाउ। टाइम फ्लाइज मैन, सीरियसली। और एक भी मैच का नतीजा अब तक नहीं निकला है, लेकिन आई हैव गॉट अ वेरी स्ट्रांग फीलिंग। आई थिंक वी आर हेडिंग टुवर्ड्स द रिजल्ट। डेफिनेटली देयर इज अ वेरी स्ट्रांग फीलिंग फॉर दैट कि रिजल्ट इस दफा आता हुआ लगता है। बट डे 2 में जिस तरह अदील बात हुई है, ठीक है, bowling performance has been brilliant by Pakistan, but there are still many questions to be asked. When you look at Shaheen Shah Afridi and Naseem Shah bowling in tandem, और जिस तरह वो दोनों खेल रहे हैं एज अ पेयर, 4 विकेटें एक ने ली, 4 विकेटें एक ने ली, एक हेल्दी कंपटीशन दोनों में दिख रहा है। फिर मुझे एकदम से ख्याल आता है कि नसीम शाह वाज द पर्सन जो कि हारिस रऊफ के कोविड पॉजिटिव होने की वजह से टीम का हिस्सा बने थे। मतलब ज़बरदस्ती लाना पड़ा था बिकॉज देयर वाज नो अदर ऑप्शन। तो अब मैं कभी कभार ये सोचती हूँ कि क्या हमारी मैनेजमेंट, क्या हमारे चीफ सिलेक्टर, क्या हमारे बोर्ड, इनको पता नहीं होता। हम कहते हैं यू शुड हैव एन आई टू जज द टैलेंट। सो उनको अंदाजा नहीं है कि आपने 2 साल पहले जिस नसीम शाह को नसीम लिली बना के आपने पेश कर दिया था, एंड ही वाज सो यंग दैट ही कुड नॉट बोल टू ऑस्ट्रेलिया इन ऑस्ट्रेलिया, और जो हाल किया था उसका, उसके बाद नाउ ही कम्स हियर और आप बिल्कुल एक आखिरी ऑप्शन की तरह उसको इस्तेमाल करें। लुक एट हिम, ही हैज बीन ब्रिलियंट दिस टेस्ट। नहीं, मैं तो बल्कि जो उसने ग्रीन की जो उसने बोल्ड किया है आज, आई मीन मैं उस वक्त आई वाज आउट ऑफ माय हाउस और वो मुझे उस पर पता चला, मोबाइल पे फॉलो कर रहा था मैं। सो वो लिखा था कि यार वकार यूनुस की कुछ याद दिला दी। सो आई द फर्स्ट थिंग आई डिड इज दैट, हम बहुत जल्दी मिलाने लगते हैं। ये तो बड़ा मसला है हमारे यहाँ। लेकिन आई रश कि जब मैं जहाँ था वहाँ पे सिग्नल बहुत वीक था, तो आई कुड नॉट सी द स्ट्रीम। सो आई वेंट आउट, मैंने वो बोल्ड देखा और वाकई मज़ा आ गया। उसको लाइव देखने में कितना मज़ा आया होगा। एंड आई थिंक वन ऑफ द रीजंस पाकिस्तान की जो विकेटों पे इतनी बहस हो रही है, यार इतने साल हो गए टेस्ट क्रिकेट प्रॉपर्ली नहीं खेली गई है। विकेटें हमारे यहाँ, आकिब जावेद ने बड़ी खुली और बड़ी ज़बरदस्त बातें की थी। उन्होंने कहा था यार ऐसी विकेटें बनती हैं पाकिस्तान में, यही बनती हैं, लेकिन आपकी बॉलिंग इतनी ज़बरदस्त हुआ करती थी, स्पेशली आपकी फास्ट बॉलिंग, कि जो आपकी इन खामियों पे पर्दा डाल दिया करती थी। आज पाकिस्तान ने इस इनिंग में, यस आई एग्री, 391, आई वुड से 60-70 रन ज़्यादा बन गए ऑस्ट्रेलिया से। यही 300 सवा 300 तो ऑस्ट्रेलिया वुड हैव बीन अंडर प्रेशर। दिस इज़ क्लोज टू 400, जहाँ पे वो मैच थोड़ा सा अपने हक में करने में कामयाब ज़रूर हुए। लेकिन जिस तरह ये बॉलिंग कर रहे थे, आई थिंक वो पुराने वक्तों की याद जो है वो ताज़ा हो गई। और नसीम शाह, यस एब्सोल्युटली, आई मीन उनका टीम में आपने उनको आई थिंक रिजर्व्स में भी रखा हुआ था। रिजर्व्स में थे वो, हसन अली और फहीम अशरफ जब इंजर्ड हुए, सो दे प्रेफर्ड कॉलिंग वसीम जूनियर एंड इफ्तिखार, और वो रिजर्व्स में ही बैठे रहे। देन लकीली उनका क्योंकि खेलना था, तो हारिस रऊफ केम इन पॉजिटिव और उसकी वजह से जो है मौका मिला कि खेल सके नसीम। बट यस, बहुत ज़्यादा ये जब ये ख़त्म होगा टेस्ट, उसके बाद ज़रूर इस पे ज़रूर बात होगी कि क्यों नसीम शाह को इतना आपने बिल्कुल एज पे रखा हुआ था कि मजबूरतन हमें खिलाना पड़ा। एंड लुक एट द परफॉर्मेंस ही हैज गिवन। इसके हवाले से हम और भी डिस्कशन करेंगे क्योंकि हमारे खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। काफ़ी दिनों बाद मौका मिल रहा है उस्मान से बात करने का। सो उस्मान समयुद्दीन इज विद अस, क्रिकेट राइटर, राइट्स फॉर ESPN Cricinfo। उस्मान, वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच सवेरा, अस्सलाम वालेकुम आपको और अदील को दोनों को। वालेकुम अस्सलाम। कुछ PSL की सी फीलिंग आ गई मुझे एक बार फिर से।
थोड़ा सीरियस हो जाए, टेस्ट क्रिकेट की बात कर रहे हैं हम, बस सीरियस क्रिकेट बिल्कुल बात करेंगे। लेकिन उस्मान, वैसे मैं थोड़ी देर पहले ये बात कर रहा था कि पाकिस्तान, अच्छा ओके, मुझे ऐसे टूट की आवाज आई, थॉट वी हैव लॉस्ट हिम। मैं उस्मान अभी थोड़ी देर पहले, पता नहीं आप सुन रहे थे या नहीं सुन रहे थे, कि पाकिस्तान की बॉलिंग 80s में 90s में इतनी सुपीरियर रही है कि यही विकेटें हुआ करती थी, लेकिन हम आउट कर लिया करते थे टीमों को सब कुछ। अभी कुछ शाहीन और नसीम को देख के, आई नो इट्स टू अर्ली अ कंपैरिजन, लेकिन कुछ वो एक डेजा वू वाली फीलिंग तो आई होगी पाकिस्तान की सुपीरियर फास्ट बॉलिंग वाली। नहीं, ये उस टाइम की फीलिंग इतनी नहीं आई है, लेकिन आई थिंक गेम इतनी बदली है ऑब्वियसली, और ये पिचेस कुछ ज्यादा ही आई थिंक इस सीरीज में मेन टॉकिंग पॉइंट इनफैक्ट इन पिचेस ही का हो गया है कि इतनी ये स्लो और लो पिचेस है कि आई थिंक आपने अपनी जो स्ट्रेंथ है फास्ट बॉलिंग की एकदम आपने एक तरह से न्यूट्रलाइज कर दी है। हसन की परफॉर्मेंसेज इस सीरीज में थोड़ा सा फ्लैट लगा है, बट दैट्स प्रोबब्ली बिकॉज उन्हें इंजरी भी थी। लेकिन आपके पास जो स्ट्रेंथ है, आपके पास नसीम शाह, आपके पास शाहीन अफरीदी, आपके पास हसन अली, आई थिंक उनकी स्ट्रेंथ आप थोड़ा और प्ले अप कर सकते थे। थोड़ी बहुत यादें आई, ऑब्वियसली दे वर आउटस्टैंडिंग टुडे। इस पूरी इनिंग्स में जिस तरह की पिच उन्हें मिली है, उस पे इस तरह की बॉलिंग कराना, आई थिंक कल नसीम ने बोला भी था कि ऐसी पिच पे एकदम जान, आपको फुल अपनी जान लगा के बॉलिंग करानी है। नसीम ने एक्चुअली जिस तरह की बॉलिंग कराई ना, इट्स एब्सोल्युटली आउटस्टैंडिंग। जो कंट्रोल उनका, विकेटें तो ऑब्वियसली उन्होंने ली हैं 4, स्पीड भी अच्छी कराई, मगर जो उनकी कंट्रोल थी ना, एक तरह की कंट्रोल्ड एग्रेशन जिस तरह से वो करा रहे थे, वो आई थिंक सबसे इंप्रेसिव चीज रही है। और आई थिंक उनके आप सब टेस्ट ले लें, आई थिंक मेरा 11वां टेस्ट था आज, आई थिंक प्रोबेबली इवन इंक्लूडिंग द हैट्रिक टेस्ट, आप देख लें, आई थिंक ओवरऑल जो उनकी परफॉर्मेंस रही ना इन टर्म्स ऑफ द डिसिप्लिन दैट ही केप्ट, द लाइंस दैट ही हिट, जो पेस इन्होंने अपना अप रखा है, आई थिंक इट वाज प्रोबब्ली द बेस्ट टेस्ट ही हैज हैड सो फार। सो ट्रू। बिल्कुल, मगर जो है बहुत सारे सवालात उस्मान उठते हैं जब हम सिलेक्शन की बात करते हैं। इवन अभी शॉर्टर फॉर्मेट का जब स्क्वाड अनाउंस होता है तो मुझे ऐसा लगता है कि चीफ सिलेक्टर इंटैक्ट ही नहीं है, उनको ये पता ही नहीं है कि कौन सा प्लेयर अवेलेबल है फॉर सिलेक्शन और कौन सा प्लेयर अवेलेबल नहीं है। ही अनाउंसेस मोहम्मद नवाज एंड देन इवेंचुअली ही सेज नहीं जी, ही इज़ नॉट फिट अप टिल नाउ, जो कि शायद हम पहले से बात कर रहे थे कि नवाज की तो अभी तक फिटनेस की कोई खबर ही नहीं आई है और वो कैसे स्क्वाड में आ गया है। बट चीफ सिलेक्टर ने जो उनको सिलेक्ट कर लिया था, उसके बाद फिर चेंज आया। सो बहुत सारी एम्बिग्विटीज बीच में ज़रूर हैं, बट हम उसके हवाले से डिटेल में बात करेंगे। बिफोर दैट वी हैव वन मोर गेस्ट विद अस एंड ही इज़ द यंगेस्ट क्यूएस्ट ऑफ पाकिस्तान, जिन्होंने IBSF वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप अपने नाम की है और बड़े बड़े ऐसे मंजे हुए क्यूएस्ट को हराया है और खेलते चले गए, जीतते चले गए, खेलते चले गए। इनफैक्ट जब मोहम्मद आसिफ के अगेंस्ट इन्होंने जीत हासिल की, सो ही वाज सो एक्साइटेड एंड सो इमोशनल कि वो फुटेजेस भी हमारे सामने आई थी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एहसन रमज़ान। एहसन, बहुत बहुत खुश आमदीद गेम सेट मैच में। एहसन आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है जी, बहुत बहुत खुश आमदीद। सबसे पहले तो बहुत मुबारक हो एहसन आपको कि आपने तो क्या मार का अंजाम दे दिया। वो कहते हैं मैं एक छोटा सा बच्चा हूं पर काम करूंगा बड़े बड़े। 16 साल की उम्र में आपने वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत ली है। जी, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे इस नेमत से नवाजा। एहसन, ज़ाहिर है आपने पिछले साल जब आप खेले थे, जिस तरह पाकिस्तान में खेल रहे थे, उसी वक्त आपने बड़े खिलाड़ियों को चैलेंज करना शुरू कर दिया था पाकिस्तान का, और यू लॉस्ट इन द फाइनल। एक बड़ा आप फाइनल में आप हार गए थे, बड़ा नज़दीकी मामला वो हुआ था। लेकिन ये जब आप वर्ल्ड चैम्पियनशिप खेलने जा रहे थे तो कुछ कहीं दूर वहमो गुमान में कुछ आ रहा था कि मैं यहाँ से चैम्पियन बनकर वापस आऊँगा। 16 साल आपकी उम्र थी, कभी कोई डाउट, कभी कोई शक इस तरह का हुआ था कि मैं स्ट्रगल करूँगा इस टूर्नामेंट में? जी, मेरी ये शुरू से ये ख्वाहिश थी कि मेरे वालिदैन की भी यही ख्वाहिश थी कि मैं छोटी एज में वर्ल्ड चैम्पियन बनूं। तो जब मैंने नेशनल चैम्पियनशिप में क्वालिफाई किया था इंटरनेशनल के लिए, तो तभी मुझे काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस था कि इंशाल्लाह मैं जब इंटरनेशनल में जाऊंगा तो मुझे जो वर्ल्ड चैम्पियनशिप है वो सीनियर की चाहिए, और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि उसमें अच्छा परफॉर्म करूं, वो टाइटल अपने नाम पर। ज़बरदस्त जी, और आपने बिल्कुल वो ख्वाहिश अपने वालिदैन की और अपनी पूरी की है। बट एहसन, जब आप मोहम्मद आसिफ के अगेंस्ट खेल रहे थे और जब आप जीते उनसे, तो क्या पहले तासुरात क्या थे? हमने वीडियोस तो वो देखी है, मगर मैं जानना चाहती हूँ कि आप किस तरह फील कर रहे हैं।
جی میری فیلنگ ایسی تھی کہ مجھے پتا تھا کہ کل میرا 2 ٹائم ورلڈ چیمپئن کے ساتھ میچ ہے اور وہ 2 ٹائم ورلڈ چیمپئن آصف بھائی ہیں اور وہ ایک پاکستان کے پلیئر تھے. میرے لیے ایک فخر کی بات تھی. اس چیز کی خوشی بھی تھی کہ کوئی پلیئر بھی دونوں میں سے میچ ون کرے گا اور فائنل میں تو پاکستان ہی ہوگا. لیکن مجھے اس چیز کی خوشی یہ بھی تھی کہ اگر میں اس 2 ٹائم ورلڈ چیمپئن کو بیٹ کروں گا تو ظاہر بات ہے میرے ذہن میں ایک ہی بات تھی کہ اگر میں چیمپئن کو بیٹ کروں گا تو میں چیمپئن بنوں گا, چاہے مجھے 2 سال بعد کرنا پڑے چاہے آج کرنا پڑے. تو میرے ذہن میں یہی بات تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک چانس دیا اور میں اسے اویل کروں تاکہ میں فائنل میں اپنی جگہ بناؤں اور انشاءاللہ پاکستان میں ٹائٹل لے کر جاؤں. احسن, پاکستان میں جب کوئی بچہ ہوش سنبھالتا ہے تو وہ سب سے پہلے اس کے ذہن میں وہ کرکٹ کا ایک بیٹ ہوتا ہے یا وہ کوئی گیند کرتا ہے, وہ چلتے پھرتے بھی کچھ شاٹ کھیل رہا ہوتا ہے, بولنگ کرا رہا ہوتا ہے. اب اگر آپ 16 سال کی عمر میں ورلڈ چیمپئن بن گئے ہیں تو پھر تو آپ نے تو بہت چھوٹی عمر سے سنوکر کا انتخاب کیا ہوگا, تو آخر سنوکر ہی کیوں, کوئی اور سپورٹ کیوں نہیں؟ جی میرے جو والدین تھے انہوں نے گھر میں ہی وہ پوائنٹس والی سنوکر رکھی ہوئی تھی, بلیئرڈ, تو وہاں پہ ہی میں نے فرسٹ ٹائم دیکھا تھا کہ یہ بھی ایک گیم ہے اور وہاں پہ ہی میں نے اسے دیکھ کے مجھے کافی زیادہ شوق ہو گیا اس میں کہ میں یہ گیم کھیلوں گا. پھر میں نے ایک ٹائم آیا کہ میں نے اسے اپنا پیشن بنا لیا جس کی وجہ سے مجھے کافی ڈانٹ پڑتی تھی کہ اسٹڈی پہ فوکس کرو, لیکن میں نے اس گیم کے ساتھ مجھے شروع سے بہت لگاؤ تھا. تو میرا یہ ایک فیلنگ تھی کہ انشاءاللہ کہ میں اس گیم کے لیے ہی ہوں تو میں اس گیم میں کچھ کروں گا. احسن, کیا کون سی ایج سے آپ نے جو ہے وہ شروع کیا کھیلنا, کون سی ایج تھی؟ کیونکہ obviously ابھی ہم بار بار یہی مینشن کریں کہ آپ 16 سال کے ہیں, اس ٹیبل تک پہنچنا, وہ اینگل بننا, اس کے لیے بھی آپ کو ہائٹ چاہیے ہوتی ہے. کون سی ایج سے آپ نے جو ہے وہ کھیلنا شروع کیا سنوکر؟ جی 7-8 سال کی تقریباً میری ایج ہوگی جہاں تک مجھے یاد ہے, کیونکہ میں بھی خود بہت چھوٹا تھا. تو میرے لیے کافی مشکل ٹائم تھا کہ میری فیلنگ ہوتی تھی کہ میں اچھا سے اچھا کھیلوں. تو میری ہائٹ بہت چھوٹی تھی, تو میں نے ایک شوز بنائے تھے, ایک وہ گھر کے قریب ایک شوز والے تھے, تو میں نے انہیں بولا تھا کہ آپ اس کے نیچے کچھ بھی لگا دیں کہ مجھے کم سے کم 3 سے 4 انچ جو ہے وہ اس کے ساتھ سپورٹ مل جائے. عثمان, آپ بھی یو کین آلسو آسک ہم کوسچن. احسن ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں, آئی ایم شیور آپ کے بھی ذہن میں کچھ نہ کچھ سوال آ رہے ہوں گے, سو فیل فری ٹو آسک اے کوسچن. اور احسن, میں اب یہ تو آپ نے بتا دیا کہ جی آپ نے جوتے بھی اوپر کر لیے, آپ نے سب کچھ کر لیا. اب ورلڈ چیمپئن شپ تو ظاہر ہے آپ کو یاد رہے گی, لیکن بچپن کا ایک پہلا مقابلہ ہوتا ہے جو آپ کہتے ہیں یار یہ میچ تو میں بھول ہی نہیں پاؤں گا, جب آپ نے نا کوئی ان ایکسپیکٹڈ کسی کو ہرا دیا اور آپ کہیں یار میں ایک بڑا پلیئر آج میں فیل کر رہا ہوں. میں ورلڈ چیمپئن کے فائنل کی بات نہیں کر رہا, گلی محلے میں اپنے کلب میں کوئی یاد ہے ایسا میچ جو پہلا میچ آپ نے کہا یار میں چھا چکا ہوں؟ جی مجھے ایک ٹورنامنٹ ہوا تھا, وہ گھر کے قریب میں یہ کلبس کا ٹورنامنٹ تھا. تو میں نے جب وہ ٹورنامنٹ میں پارٹیسپیٹ کیا تو پہلی بار وہ 6 ریڈ ٹورنامنٹ تھا, تو میں اس میں کافی اچھا میں کھیل رہا تھا. تو مجھے جب بھی چانس ملتا تھا میں 6 ریڈ کے ساتھ کلینس کر دیتا تھا. تو وہ ٹورنامنٹ بھی میں نے ون کر لیا. تو وہاں پہ جو میرا فیل تھا وہ بہت اچھا ہو گیا. تو مجھے ایک امید تھی کہ جس طرح یہ ٹورنامنٹ میں نے پرفارم کیا ہے تو انشاءاللہ ماضی میں اگر مجھے کوئی ٹورنامنٹ کھیلنے کے لیے ملے گا تو میں انشاءاللہ اس میں بھی کچھ کر سکتا ہوں. عثمان, آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں ایکچولی ایک سوال پوچھنا چاہ رہا تھا. ایسے پاکستان میں اتنے سارے لوگ ایمیچر لیول پہ کھیلتے ہیں سنوکر, ہم نے بھی بڑے ہوتے ہوئے کھیلا ہے, بہت ہی فارغ پلیئر تھے مگر تھوڑا بہت کھیلا. بہت سارے لوگ کھیلتے ہیں مگر ایکچولی ایک پروفیشنل لیول پہ آنا کتنا مشکل ہوتا ہے ٹو میک اے لیونگ, کہ آپ رہ رہے ہیں, آپ کھیل رہے ہیں سنوکر فل ٹائم. کتنا مشکل ہے پاکستان میں اس اسپورٹ میں ایک پلیئر بننا؟ جی یہ ایک بہت ٹائم مشکل ہے, کیونکہ اگر میں بتانا چاہوں تو یہ بات بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی, کیونکہ میرے والدین نہیں تھے میرے لیے یہ زیادہ مشکل تھا. کیونکہ یہ ایک ایسی ایج تھی کہ اگر کوئی بھی اگر بچے کو کلب میں دیکھے تو وہ سب سے پہلے یہی بولتا ہے کہ یہ خراب ہو جائے گا, تو اگر یہ اسٹڈی نہیں کرے گا یا کوئی کام کرے اسٹڈی کرے, یہ کون سی کوئی گیم ہے جس میں کچھ ہوگا. تو یہ ایک بہت مشکل ٹائم ہوتا ہے. میں یہی جو دوسرے میرے جونیئر پلیئرز ہیں, کوئی بچہ کوئی بھی گیم کھیل رہا ہے تو میں یہی بولوں گا کہ کوئی بھی انسان اگر آپ کو کچھ کہہ رہا ہے تو اس کی آپ سنیں, مانے اپنی دل کی, اور انشاءاللہ آپ لگن کے ساتھ اور اپنے ساتھ مخلص ہو کے ایک ٹارگٹ بنا کے محنت کریں تو ایک ٹائم آئے گا کہ جو لوگ آپ کو غلط کہہ رہے ہیں تو وہی آپ کو اچھا کہیں گے کہ آپ کو ہم پہ پراؤڈ ہے کہ آپ نے یہ کام کیا. احسن, آپ جو ہیں ابھی آپ نے مینشن کیا کہ آپ کے والدین اب آپ کے ساتھ نہیں ہیں,
کوئی ایسی کوئی خاص چیز, مطلب جب آپ نے جیتا ورلڈ چیمپئن شپ اس وقت کوئی ایسی خاص مومنٹ, کوئی ایسی خاص چیز جو شاید آپ اس وقت چاہتے ہوں کہ آپ اپنے پیرنٹس سے, اپنے ماں باپ سے کمیونیکیٹ کر سکتے تھے؟ میں ایسا ٹائم دوں گی اس چیز کے لیے کہ آپ کچھ ایسی کوئی خواہش جو آپ کہنا چاہتے ہوتے اپنے پیرنٹس سے, اپنے ماں باپ سے, اپنے والدین سے کوئی بات کرنا چاہتے ہوتے, تھوڑا سا میں آپ کو ٹائم دوں گی اس چیز کے لیے. آپ سوچیں کہ آپ کون سا ایسا میسج دینا چاہتے تھے اپنے والدین کو. ایک بریک پر ہم جائیں گے اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم سنیں گے احسن رمضان, دی ینگسٹ کیوسٹ پاکستان کے جنہوں نے ورلڈ چیمپئن شپ اپنے نام کی ہے, وہ اپنے والدین کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں. اینڈ ویلکم بیک ٹو گیم سیٹ میچ. بریک پہ جانے سے پہلے ہماری ڈسکشن ہو رہی تھی احسن رمضان سے, دی ینگسٹ پاکستانی کیوئس جنہوں نے IBSF ورلڈ سنوکر چیمپئن شپ اپنے نام کی ہے, اور احسن ہمارے ساتھ موجود ہیں, ساتھ ہی ساتھ عثمان سمیع الدین بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. احسن سے جانے سے پہلے میں نے پوچھا تھا احسن, کیونکہ آپ نے ابھی مینشن بھی کیا اور ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے والدین آپ کے ساتھ نہیں ہیں, ہمارے ساتھ اس دنیا میں نہیں ہیں آپ, کوئی ایسا میسج, کوئی ایسی چیز جب آپ جیتے یہ ورلڈ چیمپئن شپ تو ہوتا ہے نا ایک دم سے سب سے پہلی چیز آتی ہے کہ یہ میں کہتا اگر میری امی یا میرے ابو جو ہے وہ حیات ہوتے, تو کوئی ایسی چیز جو آپ کہنا چاہتے ہیں ان سے؟ جی مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب وہ زندہ تھے تو میں ایک بار ایک ٹورنامنٹ کے فائنل میں تھا, تو میں جب گھر واپس آیا تھا تو میں نے بولا تھا کہ میں ٹورنامنٹ کے فائنل میں ہوں, تو انہوں نے مجھے بولا کہ پھر کیا ہو, فائنل میں تو بہت سے لوگ آ جاتے ہیں, جس دن ٹورنامنٹ جیت جاؤ گے اس دن ہمیں آ کے بتانا. تو جب میں ورلڈ کپ کے فائنل میں تھا تو میرے اندر یہی فیلنگ تھی کہ انشاءاللہ یہ ٹورنامنٹ میں جیت جاؤں گا, اور وہ اوپر سے بھی دیکھ لیں گے, اور انشاءاللہ میں جب واپس گھر جاؤں گا تو ان کی قبر پہ جا کے یہ کپ رکھوں گا اور بولوں گا کہ میں آج ٹورنامنٹ جیت گیا. ماشاءاللہ جی, آئی ایم شیور دے بہت آپ پہ فخر کر رہے ہوں گے وہ. ایسن ورلڈ چیمپئن شپ تو آپ جیت گئے تھے, لیکن اس کے بعد ایشین چیمپئن شپ بھی ہوئی تھی جس میں ہم پاکستان اپنی وہ کارکردگی دہرا نہیں سکا, تو اس میں کیا واٹ وینٹ رانگ, کیا غلطی ہو گئی ہم سے وہاں پہ؟ جی مجھے کیونکہ باقی سجاد بھائی بھی کافی اچھا کھیل رہے تھے, تو وہ جو ٹورنامنٹ جنہوں نے ڈیفینڈ کیا عامر شرکوش, وہ بھی ان سے میچ لوز کر گئے تھے, تو آصف بھائی بھی سیمی فائنل لوز کیے تھے, تو میں پری کوارٹر ہی لوز کر گیا تھا کیونکہ میری یہ فرسٹ ٹائم تھا میرے لیے انٹرنیشنل. تو چیمپئن بننے کے بعد کافی زیادہ مجھے ڈسٹرب ہوا, کیونکہ مجھے کبھی کال آ جاتی تھی, کبھی کس چیز کے لیے, کبھی کس چیز کے لیے, اور فوکس نہیں ہو رہا تھا میرا, مینٹلی بھی میں گیم میں نہیں تھا, اور پھر بھی میں کوشش کر رہا تھا کہ میں ایڈجسٹ ہو جاؤں تو کچھ کروں, اس میں میری فیلنگ یہی تھی کہ کچھ کروں. پھر بھی میں پری کوارٹر میں پہنچ تو گیا تھا, لیکن جب میں میچ کھیل رہا تھا تو میرے جو ناک سے بلڈ آنا شروع ہو گیا تھا, تو جس کی وجہ سے میں میچ میں واپس آنے کی کوشش کی, لیکن وہ کافی اچھا پلیئر تھا, نو ڈاؤٹ وہ بہت اچھا پلیئر تھا, اور اس نے فائنل بھی کھیلا, تو وہ رنر اپ تھا ایشیا کا, تو پارٹ آف گیم, کوئی بات نہیں, انشاءاللہ آگے بھی بہت سارے ٹورنامنٹ ہے اور ورلڈ گیم میں بھی میرا نام ہے, تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آگے اچھا پرفارم کریں اور پاکستان کے لیے مزید میڈل لے کر آئیں انشاءاللہ. بالکل ایسے نا, اور آپ کے لیے ساری دعائیں ہیں. جاتے جاتے بس یہ کہ کیا فیوچر پلانز ہیں اگلے آنے والے 5 سالوں میں, احسن رمضان خود کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں؟ انشاءاللہ میں کوشش میری یہی ہے کہ آنے والے 5 نہیں کم سے کم 3 سال میں یہاں سے پرو سرکٹ میں چلا جاؤں, پروفیشنل, اور انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ میں پرو سرکٹ میں جا کے پاکستان کے لیے, کیونکہ آج تک وہاں سے کوئی میڈل نہیں لے کر آیا, اور اللہ تعالیٰ مجھے اس چیز کی ہمت دیں کہ میں وہاں سے میڈل لے کر آؤں پاکستان کے لیے. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ احسن, آپ کا بہت بہت شکریہ, اور ہماری سب کی گیم سیٹ میچ کی ٹیم کی طرف سے آپ کو بہت ساری گڈ لک, اینڈ آئی ہوپ کہ آپ بہت زیادہ سکسیڈ کریں آگے زندگی میں اور پاکستان کا نام روشن کریں. سو یہ ہماری کانورزیشن ہو رہی تھی پاکستان کے ینگسٹ کیوئسٹ جنہوں نے IBSF ورلڈ سنوکر چیمپئن شپ اپنے نام کی ہے, بڑے بڑے کیوئسٹ کو ہرا کے جو ہے یہ 16 سال کے چھوٹے سے احسن جو ہے انہوں نے یہ جیت حاصل کی ہے. سو آل آر کنگریچولیشنز ٹو ہم.
اور اب واپس اپنا ذرا ہم فوکس شفٹ کرتے ہیں پاکستان ورسز آسٹریلیا کی طرف, بات کرتے ہیں واپس کرکٹ کے اوپر. اور جہاں ہم ینگسٹرز کی بات کریں, ہاں احسن جتنا ینگ تو نہیں بٹ عبداللہ شفیق از پریٹی ینگ ان دا سرکٹ, اور جس طرح عبداللہ شفیق اس وقت کھیل رہے ہیں اٹس لائک دی ینگر موسٹ آف دا ٹیم اینڈ دی سینئر موسٹ آف دا ٹیم. دونوں پارٹنرشپ بنا کے اس وقت جو ہے وہ کریز پہ موجود ہے, عبداللہ شفیق اور اظہر علی. اس کے حوالے سے ہم فردر آن ڈسکشن کریں گے. وقت بریک کا ہوا ہے, بریک پر جا رہے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں تو اپنی کانورزیشن کنٹینیو کریں. And welcome back to Game Set Match. پاکستان ورسز آسٹریلیا ڈے 2 کا ہوا اختتام. پاکستان 90 for 1 and going back to عثمان سے پوچھا جائے, عثمان 391 on the surface, آپ کو لگتا ہے کہ کچھ تھوڑی سی چوک ہو گئی, جہاں ہم نے ایڈوانٹیج اٹھا لیا تھا آج ہمیں جلدی آؤٹ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی؟ نہیں, کوشش تو کری ہے آئی تھنک, مگر یہاں پہ آپ کو اکنالج کرنا پڑے گا کہ ایلکس کیری اور کیمرن گرین نے بڑی اچھی اننگز کھیلی, دونوں نے پارٹنرشپ بڑی اچھی. کیمرن گرین اسپیشلی آئی تھنک ہم لوگ نسیم شاہ کی تعریف کر رہے ہیں, اسی طرح سے آسٹریلیا میں کیمرن گرین کی تعریف ہوتی ہے ایز این آل راؤنڈ پراسپیکٹ. بہت سالوں سے ان کے پاس ایسے جینوئن آل راؤنڈر, بہت سالوں سے ہم نے گیم میں نہیں دیکھا. بین اسٹوکس ایک جینوئن آل راؤنڈر ہے, مگر بہت سالوں سے ہم نے بھی نہیں دیکھا اتنا ایک جینوئن آل راؤنڈر جو بال کے ساتھ بھی امپیکٹ کرتا ہے اور بیٹ کے ساتھ بھی. اور آج آئی تھنک اٹ واز پروف of how good a player he is. اور ایلکس کیری اگین وہ بھی مجھے یاد آئی تھی ایکچولی صبح میں جب انہوں نے پہلے لنچ سیشن میں اپنی وکٹ نہیں دی اور جس طرح سے کھیل رہے تھے, یاد آ رہی تھی وہ کتنی بار پہلے, آپ لوگ کو بھی یاد ہوگا, آپ دونوں کا شور, ہر بار پاکستان ایک ایسی پوزیشن میں آتا تھا آسٹریلیا کے خلاف 4-5 وکٹ ڈاؤن تھی, مومنٹم پاکستان کے ہاتھ میں آ جاتا تھا, اور پھر ایڈم گلکرسٹ اور یا اینڈرو سائمنز یا ڈیمین مارٹن ان کی کوئی پارٹنرشپ لگ جاتی تھی اور وہ میچ آپ سے اچانک سے لے جاتے تھے. اسی طرح سے یہ پارٹنرشپ بھی آئی تھنک اکنالج کرنی پڑے گی. پاکستان نے بولنگ اچھی کرائی, بری نہیں کرائی تھی. اوبیسلی آئی تھنک اس پچ پہ سبھی اسٹرگل کر رہے ہیں, اسپیشلی اسپنرز نے کافی اسٹرگل کرا ہے, مگر آئی تھنک نسیم نے, شاہین نے کچھ حد تک, حسن نے ایک تھوڑی سی ڈسپلن بولنگ کرانے کی کوشش کری تھی, بٹ دا بیٹنگ واز جسٹ ٹو گڈ آئی تھنک. اور جیسے ہی ان میں سے ایک آؤٹ ہوا تو آپ نے دیکھا اس کے بعد کہ نئے بیٹسمین کے لیے ریورس سوئنگ جب تھوڑی سی ہو رہی تھی تو کافی مشکل ہو گیا تھا اس پچ پہ. عثمان, امام got off to a brilliant start in the series, اور ظاہر ہے فار آرگیومنٹ سے کہا جا سکتا ہے کہ بہت ہی فلیٹ ٹریکس تھے, ڈیڈ وکٹ تھی, اس پہ اس نے رن سکور کر لیے, بٹ اس کے بعد سے he has been struggling for runs. more or less امام کا کریئر کچھ ایسے ہی چلتا ہوا جا رہا ہے. سو وہ پھر ڈسکشن ایک بار آتا ہے پھر سے کہ جی شان مسعود والی جگہ تھی یہ, امام آ گئے یہاں پہ. امام کے بارے میں کیا کہیں گے ویسے؟ ہم لوگ پاکستان میں عموماً بہت جلدی بھول جاتے ہیں پرفارمنسز پلیئرز دیتے ہیں. میں مانتا ہوں کہ پنڈی کی پچ تھی, اس پہ بہت سارے لوگوں نے رن بنائے, لیکن آپ کو پھر بھی اسی پچ پہ رن بنانا ہوتا ہے. ایز اے اوپنر آئی تھنک رسک ہمیشہ ہائیسٹ رہتی ہے کسی بیٹر کی. نیو بال جیسی بھی پچ ہو, نیو بال پہ تھوڑا بہت کچھ ہوتا ہے, تو یو ہیو ٹو بیٹ ویل ٹو اسکور دوز رنز اگینسٹ اے ورلڈ کلاس اٹیک. تو امام کو وہ کریڈٹ دینا چاہیے. اور میں یہ بھی کہوں گا, آئی نو شان مسعود کا فارم بہت اچھا رہا ہے ہر فارمیٹ میں, نہ صرف وائٹ بال فارمیٹ میں مگر ریڈ بال میں بھی رنز بنا رہے تھے. آئی تھنک میں صرف یہ کہوں گا کہ امام جہاں تک مجھے یاد ہے پاکستان کے ساتھ بنگلہ دیش کی ٹور پہ گئے تھے, وہاں کھیلا نہیں تھا, بٹ ہی واز دیئر ایز دا بیک اپ اوپنر. تو آئی تھنک اس طرح سے, اس لحاظ سے ان کی جگہ بنتی تھی, ان کی اپرچونٹی بنتی تھی اگلی. اگر عابد اگر نہیں کھیلتا, بیکاز ادروائز وڈ ہیو بین عابد اینڈ عبداللہ, مگر عابد اب اوبویسلی انفارچونیٹلی ابھی نہیں کھیل پا رہے ہیں. تو آئی تھنک امام کا بنتا تھا, انہوں نے پہلے ٹیسٹ میں رنز بنائے, بہت سارے رنز بنائے, 2 سینچری ماری. اس کے بعد سے آپ اگر اتنی پرفارمنس دیتے ہیں تو پھر you deserve a run of a few test matches. اور میں یہ بھی کہوں گا کہ he is coming up against some of the best fast bowlers in the world, especially Cummins جو ہیں وہ تو دنیا کے بہترین فاسٹ بولر ہیں. ان سے بہتر ابھی آئی ڈونٹ تھنک کسی کنڈیشنز میں ان سے بہتر ابھی کوئی بولر ہے نہیں. اور جس طرح سے انہوں نے ورک آؤٹ کرا ہے امام کو, اسپیشلی آج جس طرح سے آؤٹ کرا ہے, اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ کتنے اچھے بولر ہیں. تو I would hold judgment on امام right now. شان obviously رن بنایا ہے, شان نے پرفارمنس دی ہے, لیکن الٹیمیٹلی آپ ایک ٹیم میں 11 ہی کو پک کر سکتے ہیں.
सकते हैं. तो सेलेक्टर्स ने सोचा कि भाई इमाम को चांस उसका बनता है, इसीलिए उसे पिक करा है. पहले टेस्ट में इमाम ने रन बनाए हैं, तो उसके बाद से यू हैव टू गिव हिम अ रन. अच्छा, पहले टेस्ट में तो अजहर अली ने भी रन्स बनाए थे, बट फिर कराची में बिल्कुल ऑफ कलर लगे. आपको लगता है ये जो इनिंग्स थी, ये इस वक्त जिस तरह अजहर ने बैट किया आकर, इट वाज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अजहर? मतलब कभी कभार मैं ये सोचती हूँ कि पिछली खैर सीरीज़ में भी मैंने सोचा था कि शायद दिस वुड बी डू और डाई फॉर अजहर. अभी भी मुझे ये लग रहा था कि अगर अजहर कंटिन्यूटी उस कंसिस्टेंसी से नहीं वो करेंगे, बिकॉज ही इज द सीनियर मोस्ट प्लेयर ऑफ द टीम. बट फिर मैं जब उनके टेस्ट देखती हूँ, सो ही हैज़ प्लेड, दिस इज हिज 94th टेस्ट. या तो हम 6 टेस्ट और इंतजार करेंगे कि ही गेट्स दैट बैज ऑफ 100 टेस्ट, या फिर जो है उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर डिपेंड करेगा. व्हाट डू यू थिंक उस्मान? मैं अजहर अली उनकी एक बदकिस्मती एक तरह से कि वो एक ऐसे प्लेयर हैं जो फैंस और जर्नलिस्ट भी जो हैं, जो वॉचर्स हैं ना, वो उनकी गेम कभी अप्रिशिएट नहीं करेंगे, बिकॉज वो उस बाबर आजम से आप अगर कंपेयर करें, ही हैजंट गॉट दैट काइंड ऑफ स्टाइल. लेकिन और फिर उनके साथ ये भी लगता है कि वो कभी फॉर्म में नहीं है, थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं. हर टेस्ट में आपको नजर आता है कि शुरू में थोड़ा स्ट्रगल करेंगे, बाद में जब सेटल भी हो जाते हैं. उनका एक पीरियड था 2015 से 2017 तक जहां पे वो बहुत ही फ्लुएंट बैट्समैन लग रहे थे. ही वाज ओपनिंग एट दैट टाइम एक्चुअली, जो मे बी दैट्स अ सॉल्यूशन. मगर उनका हमेशा लगता है कि थोड़ा स्ट्रगल करते हैं तो लोग अस्यूम करते हैं ऑटोमेटिकली कि यार इनसे रन नहीं बन रहे हैं, ये फॉर्म में नहीं है. लेकिन आप अगर इनके स्टैट्स देखें, मैं खुद हैरान था इस सीरीज से पहले मैंने अजहर अली के ऐसी स्टैट्स देखे पिछले 2 साल. मैंने सोचा कि यार पैंडेमिक में अजहर की क्या परफॉर्मेंस रही है, लग रहा है कि थोड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं. आप उसमें से जिम्बाब्वे भी अगर निकाल दें, जो कि अभी वीकेस्ट अपोनेंट है, प्रोबब्ली टेस्ट अपोनेंट पाकिस्तान ने खेला है उनके खिलाफ, ही स्टिल एवरेजिंग ओवर 45 इन द लास्ट 2 years. उसमें 2-3 सेंचुरी भी मारी है, अच्छी ऑपोजिशन के खिलाफ सेंचुरी मारी है उन्होंने. अजहर के साथ हमेशा एक मिसकंसेप्शन रहता है कि यार वो बहुत ही ज्यादा आउट ऑफ फॉर्म है बिकॉज ऑफ द वे ही प्लेज. स्ट्रगल करते हैं, बीट होंगे, पैड्स पे लगेगी बॉल, कुछ बॉल जो और प्लेयर्स चौके के लिए मारेंगे वो नहीं मार पाएंगे. लेकिन द पॉइंट इज ही स्कोरिंग रन एंड ही इज ऑलवेज स्कोर्ड रन. एंड इट एक्चुअली काफी अमेजिंग चीज है कि 12 साल के बाद उनके तकरीबन 100 टेस्ट होने वाले हैं. ही स्टिल ही इज वन ऑफ द हाईएस्ट स्कोरर्स फॉर पाकिस्तान नाउ. इट टेक्स सम स्किल. यानी आप एक फारिग प्लेयर नहीं हो सकते हैं और आप एक कॉन्स्टेंटली इन एंड आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर नहीं हो सकते हैं कि आप अगर इतने रन बना चुके हैं. 7,000 रन, 1900. तो ही इज अ वेरी गुड प्लेयर. मगर बदकिस्मती जैसे मैंने कहा था शुरू में, यही है उनकी कि वो जिस तरह से उनका जो स्टाइल है ना, उनकी जो एस्थेटिक एक फील आती है, वो लोग को पसंद नहीं आती है. तो वो ऑटोमेटिकली भी इक्वेट करते हैं कि यार ये सही प्लेयर नहीं है. हालांकि he's been one of Pakistan's most effective performers over the last 12 years, and the point is that Sabera, that he is still scoring runs for Pakistan. Yes. Yeah. उस्मान, अब मैच को जरा एक उसका होलिस्टिक व्यू लेते हैं, बिकॉज बोथ द टीम्स दे वांट टू ड्राइव अ रिजल्ट आउट ऑफ दिस मैच, बिकॉज सीरीज ड्रॉ होना. I'm not sure both. अच्छा, I'm not sure both. You think Australia would be fine with a draw? I think आप अगर पिछले 2 टेस्ट देखें, I think Australia has pushed the game. ऑस्ट्रेलिया ही ने पुश करा है गेम को किसी रिजल्ट की तरफ. आई थिंक पिचेस पाकिस्तान के कंट्रोल में थी और पिचेस जिस तरह की बनी है सबको नजर आ रहा है किस तरह की पिचेस हैं. they're not good test cricket pitches. इतनी लो बाउंस, इतनी स्लो बाउंस. और मुझे ये और इस बात पे हैरान मैं होता हूँ कि पिछले साल आपने इतनी अच्छी पिचेस प्रोवाइड करी थी टेस्ट मैचेस के लिए, पिंडी और कराची में. पिंडी की हमेशा से एक इतनी अच्छी सर्फिस रही है पाकिस्तान में, और अचानक से वो इतनी फ्लैट बन गई. चेयरमैन साहब ने खुद एडमिट भी करा है अपने वीडियो में कि हमने अपनी वी वर प्लेइंग अगेंस्ट वी डिडंट वांट टू प्ले टू देयर स्ट्रेंथ्स. भाई मगर आप अपना थोड़ा सा कॉन्फिडेंस अपनी स्ट्रेंथ्स में भी रखें ना. आप चलिए, आप भले आपको फिक्र है कि आप उनकी पेस बॉलर से मार खा जाएंगे, तो आप भाई स्पिनिंग ट्रैक्स बना दें, आप अपने स्पिनर्स का एडवांटेज ले लें, आप ऑस्ट्रेलिया की वीकनेसेस का एडवांटेज लें. तो आई थिंक जिस तरह से पिचेस बनी है, जिस तरह की पाकिस्तान की परफॉर्मेंसेज रही है ऑन द फील्ड, I honestly think that there's only Australia who's trying to actually win a test match out there. So उस्मान, फिर इस पे एक उस पे काउंटर क्वेश्चन जरूर ये बनता है, what is Pakistan's strength? मैं अगर आप मुझसे पूछ रही हैं पर्सनली, मैं कहूंगा पाकिस्तान का पेस अटैक उनकी स्ट्रेंथ है. और पाकिस्तान की बैटिंग एक्चुअली, आप अगर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रखें आपकी बैटिंग में, तो बुरी बैटिंग लाइनअप नहीं है आपके पास. अब्दुल्ला शफीक के आ गए, नो डाउट अ क्लास ओपनर. दूसरी ओपनिंग की पोजीशन ओके, इट्स अप फॉर डिबेट. अगर अगर लोग चाहें दे कैन डिबेट इट. वन डाउन पे आपके पास, जैसे अभी मैंने बताया, अजहर अली है, सॉलिड इन ऑल कंडीशंस. बाबर आजम, वन ऑफ द वर्ल्ड्स बेस्ट बैट्समैन राइट नाउ, 4. फवाद आलम, हु हैज fought very hard to make a career for himself. उसकी भी परफॉर्मेंस आप दुनिया में देख लें. न्यूजीलैंड में, वेस्ट इंडीज में रन बनाए उसने, साउथ अफ्रीका के खिलाफ लास्ट ईयर रन बनाए. रिजवान, nobody doubts his performances. Bowling में आपके पास शाहीन,
हसन, नसीम अब आ गए हैं, अब्बास आपके पास रिजर्व में है. स्पिनर्स आई वुड से कि ओके यू नो स्पिनर्स थोड़े से अनटेस्टेड है आपके और अनप्रूवन है सो फार. लेकिन मैं जिस तरह जहां पे बैठा हुआ देख रहा हूँ, पाकिस्तान की स्ट्रेंथ उनकी फास्ट बॉलिंग है फॉर श्योर, और उनकी बैटिंग इतनी वीक नहीं है जितना लोग समझते हैं या जितना लोग फिक्र करते हैं. तो फिर आप इस तरह की पिचेस बनाने के बाद आई डोंट नो आप क्या अचीव करना चाह रहे हैं. इसमें थोड़ा बहुत आई एम श्योर यू नो बाबर का भी इम्पैक्ट होगा. बाबर कैप्टन है, पाकिस्तान में कैप्टन होते हैं, देयर स्ट्रॉन्ग, देयर इन्फ्लुएंशियल फिगर्स. वो अगर कहते हैं कि यार ऐसी पिच बना दो तो यू नो क्यूरेटर कभी नो नहीं कहेगा. नहीं, इंजमामुल हक ने कहा कि कैप्टन से पूछा नहीं जाता था, मुझसे भी नहीं पूछा जाता था, ऐसे बना देते थे क्यूरेटर्स. ये इंजमामुल हक का स्टेटमेंट है. तो मैं क्वेश्चन तो नहीं करूंगा, लेकिन यू नो जिस तरह से पिचेस बनती हैं पाकिस्तान में, वो कैप्टन ही के सेसों पे बनती हैं. Absolutely. So Usman, just final words. Second day and 50-50 है या 60-40 in favor of Australia right now. Where do you see this match? I think रनिंग तो अभी भी ऑस्ट्रेलिया ही की है. अदील, यू नो उन्होंने तकरीबन 400 रन बना दिया है. आप 400 रन जब भी स्कोरबोर्ड पे डाल देते हैं तो थोड़ा बहुत आपके पास प्रेशर का एक यू नो यू कैन एक्सर्ट दैट प्रेशर. तो अगर पाकिस्तान कितनी पेस से कल खेलेगा उस पर इंपॉर्टेंट होगा, मगर अगर एक दो विकेटें जल्दी गिर जाती हैं तो फिर देन इट्स ऑस्ट्रेलियाज गेम फॉर द टेकिंग. बिल्कुल जी. सो विकेटें संभाल के खेलना होगा, रन्स तेजी से बनाने होंगे, जो कि बड़ा मुश्किल है. तेजी से बनते हुए रन्स बहुत कम ही दिख रहे हैं. ना ऑस्ट्रेलिया ने तेजी से रन्स बनाए ना पाकिस्तान. बट थैंक यू उस्मान, थैंक्स अ लॉट आपके टाइम का, क्योंकि वक्त यहाँ पे बिल्कुल खत्म हो रहा है. थैंक्स अ लॉट. और बिफोर जस्ट एंडिंग दिस शो, गेम सेट मैच का क्योंकि वक्त बिल्कुल एज पे है, हब जीप रैली शुरू होने वाली है 26 मार्च से. और हमारे कोरेस्पॉन्डेंट हुज़ैफा हमारे लिए क्या लेकर आ रहे हैं उससे रिलेटेड आपको दिखाते हैं. जी, बलूचिस्तान के रेगिस्तान में मेला सजना शुरू हो गया है, टेंटिंग शुरू हो गई है और गाड़ियों ने रेकी भी करनी शुरू कर दी है. हम इस वक्त मौजूद हैं हब पे, जहां पे नवी हब जीप रैली क्रॉस का इनेकाद होना, और अब सिर्फ 3 दिन दूर है ये इवेंट. ये वो जगह है जो साहिली पट्टी कहलाती है आपकी, जिसके लिए दूर दूर से ड्राइवर आते हैं, खास तौर पे ये नज़ारा देखने के लिए कि जब उनकी फराटे भरती गाड़ियां यहाँ से दौड़ेंगी तो क्या दिलफरेब मंजर होगा. वही 50 किलोमीटर का ट्रैक है, तकरीबन 50 ड्राइवर हैं. इस बार अच्छी बात यह है कि एक वेटरन कैटेगरी हब जीप रैली क्रॉस में इंट्रोड्यूस कराई गई है, जिसमें जो 50 साल 60 साल से जायद उम्र के वेटरन्स हैं, जो पहले कभी रेस में गाड़ियां दौड़ाया करते थे, वो भी इस रेस में शिरकत करेंगे. खवातीन कैटेगरी भी होगी. और ये जो 7 किलोमीटर का ट्रैक है ये भी अब जो है तैयार कर लिया गया. मेरे कैमरामैन आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे कैंप्स लगने का सिलसिला जो है वो भी शुरू हो चुका है. तो 2 दिन का ये पूरा सिलसिला होगा जब सारा ट्रैक वगैरह तैयार होगा. रेकी भी हो रही है और हफ्ते को जो है वो यहाँ पे बाकायदा तौर पे आगाज होगा प्रीपेड कैटेगरी के मुकाबले, स्टॉक कैटेगरी के, वुमेन कैटेगरी के और वेटरन. जैसा कि हमने बताया, आज के रोज तमाम तर ड्राइवर जितने यहाँ मौजूद हैं अब तक पहुंच चुके हैं. उन्होंने रेकी की ट्रैक का जायजा लिया. इस ट्रैक की खास बात ये कि है तो बहुत छोटा, लेकिन इसमें काफी ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं, सैंड ड्यून्स बहुत ज्यादा है, मैदानी इलाका भी है और पहाड़ी इलाका भी है, जिसकी वजह से काफी हादसात भी यहाँ पे हर साल देखने में आते हैं. अभी हमारी ड्राइवर से बात हुई, इनका यही कहना है कि हम कोशिश कर रहे हैं कि स्लो पूरा ट्रैक करें, ताकि जब मैदान में उतरें, जब उस दिन फाइनल रेस डे जो है वो ट्रैक के ऊपर आए तो वो फतह याब. सफीरा, खवातीन कैटेगरी भी है, तो क्या ख्याल है? फिर सोचें आप कुछ इस बारे में, मजा आएगा. द थ्रिल इज ऑन. और इतना कोई थ्रिलिंग ये हब रैली होती है हर साल. ये बहुत मजेदार हब रैली होती है. और मुझे लगता है कि वुमेन कैटेगरी जो है वो अब इंट्रोड्यूस हुई है कुछ टाइम बाद, क्योंकि बहुत रेगुलरिटी में जो है वो खवातीन अच्छी तरीके से कम्पीट कर रही थी और जीत रही थी. इट वुड बी अ ट्रीट टू वॉच. अदील, ऐसा लगता है हमें भी जरा हब की तरफ जाना चाहिए और ये इस रैली को जरूर हम विटनेस करेंगे. बट यहाँ पे गेम सेट मैच का वक्त जो है वो अब खत्म हो गया है. सो आप लोगों ने रखना अपना ख्याल. टेक केयर, बाय बाय.